बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि कंदकोट से जहां रेंजर्स 52 विंग के करीब आइस फैक्ट्री में अचानक जहरीली गैस लीक हो गई, जिसके बायस 2 मासूम बच्चों समेत 6 खातून बेहोश हो गईं। पाकिस्तान रेंजर्स के जवानों की बरवक्त कार्रवाई के नतीजे में बेहोश अफराद को तिब्बी इमदाद के लिए सिविल अस्पताल कंदकोट मुंतकिल किया गया, जहां उन्हें तिब्बी इमदाद दी गई। आलमी मंजरनामे से खबर शामिल करें। आपको बताएं कि चीन में नए कमरी साल और जश्न बहार के हवाले से तैयारियां अरूज पर। चीनी शहरी त्यौहार की मुनासबत से मसनूआत की खरीदारी के लिए बाज़ारों का रुख कर रहे हैं। ये वो मौका है जब ख़ानदान के अफराद मसरूफ़ साल के इख्तिताम का जश्न मनाने और एक नए साल का आगाज़ करने के लिए अपने आबाई इलाकों को वापस आते हैं। मज़ीद तफसीलात बीजिंग से शाहिद अफराज खान की इस रिपोर्ट में। चीन भर में लोग चीनी कमरी नए साल के करीब आते ही मखसूस मसनूआत की खरीदारी करने के लिए बाज़ारों का रुख कर रहे हैं। सुपरमार्केट्स में शानदार त्यौहार की मसनूआत हर जगह देखी जा सकती हैं, जिनमें लालटेनें, खुशकिस्मती के नमूने, कैंडीज़ और बहुत कुछ पेश किया जा रहा है। सुपरमार्केट्स को बहुत से कारोबारी इदारों से ग्रुप परचेजिंग के ऑर्डर भी मौसूल हुए हैं और त्यौहार की प्रमोशनल सरगर्मियां भी उरूज पर हैं। जश्न बहार के लिए खरीदारी करने के अलावा लोग चीनी नए साल के मौके पर रेस्तोरानों में खाना खाने की भी तैयारी कर रहे हैं। नए साल के मौके पर रीयूनियन डिनर चीन में साल का एक अहम लम्हा है, जब ख़ानदान के अफराद मसरूफ़ साल के अख्ताम का जश्न मनाने और एक नए साल का आगाज़ करने के लिए घर वापस आते हैं। बहुत से रेस्तोरां पहले ही नए साल के मौके पर डिनर के लिए मुकम्मल तौर पर बुक हो चुके हैं, जिसमें एक आम डिनर की कीमत तकरीबन 84 अमरीकी डॉलर से लेकर तकरीबन 170 अमरीकी डॉलर तक है। क्योंकि सार्फिन मौसम बहार के त्यौहार के लिए ख़रीदारी में मसरूफ़ हैं, ताजिर इस मौके से फ़ायदा उठा रहे हैं और बढ़ती हुई तलब को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। रवां साल स्प्रिंग फेस्टिवल 10 फरवरी को आ रहा है। रवायती तौर पर तकरीबात 16 दिनों तक जारी रहती हैं, जिसमें चीनी नए साल की शाम से लेकर लालटेन फेस्टिवल तक मुख्तलिफ सरगर्मियाँ मुनक्किद होती हैं। जश्न बहार का त्यौहार चीन का अहम तरीन त्यौहार कहलाता है। ये साल भर की मसरूफियात के बाद अपना खानदान और प्यारों के साथ मिल बैठने का भी एक शानदार मौका है और चीनी सकाफत के इजहार का भी एक दिलकश नमूना है। शाहिद अफराज खान, बीजिंग। मुजफ्फरगढ़ शहर भर और गिरदोनवा में शदीद धुंध का सिलसिला जारी है। हद निगाह इंतहाई कम रह गई। शदीद धुंध की वजह से बिजली की आंख मचोली का सिलसिला भी जारी है। सर्दी और धुंध की वजह से बिजली की लोड शेडिंग का सिलसिला भी थम न सका। कारोबार शदीद मुतासिर हैं। धुंध की वजह से ट्रैफिक की रवानी भी शदीद मुतासिर होने लगी। ट्रैफिक पुलिस वालों का कहना है कि शहरियों को चाहिए कि गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज करें। खुशाब पुलिस बनी रावलपिंडी से आए माजूर शख्स की मसीहा। DPO खुशाब तुकीर मोहम्मद नईम से रावलपिंडी से आए माजूर शख्स जुनेद बाबर की मुलाकात हुई। जुनेद ने DPO खुशाब को बताया कि कायदाबाद की एक खातून नसरीन अख्तर और इसके साथियों मोहम्मद रमज़ान और जावेद इकबाल ने मेरे साथ फ्रॉड किया। शादी का झांसा देकर मुझसे 3 लाख रुपए लिए और शादी के 2 रोज़ बाद मेरे पैसे और दीगर सामान लेकर वापस चली गई। मुतासरा शख्स जुनेद बाबर ने DPO खुशाब को दरख्वास्त दी, जिस पर CIA खुशाब के इंचार्ज और उनकी टीम ने कार्रवाई करते हुए मुल्ज़िमा नसरीन और उसके 2 साथियों को गिरफ्तार कर लिया और मुद्दई मुकदमा की लूटी हुई रकम भी वापस दिलवा दी। आगे बढ़ें। आपको बताएं कि सरबराह सरदार मोहम्मद जाफर लगारी ग्रुप और साबिक मेंबर कौमी असम्बली मोहतरमा मीना जाफर खान लगारी ने मिर्ज़ा शहजाद के हमरा इलेक्शन कैंपेन शुरू कर दी। मोहतरमा मीना जाफर लगारी की क़यादत में हज़ारों कारकुनान ने कारों मोटरसाइकिल्स पर रैली की शक्ल में ढोल की थाप पर शहर जामपुर की अहम शाहराहों से गुजर कर शहर का चक्कर लगाया। रैली के दौरान मुख्तलिफ मकामात पर मोहतरमा मीना जाफर खान लगारी और मिर्ज़ा मोहम्मद शहजाद हमायूं का वालिहाना इस्तकबाल किया। मोहतरमा मीना जाफर खान लगारी और मिर्ज़ा शहजाद हमायूं ने जलसा आम से खिताब करते हुए कहा है कि हम अपनी आवाम की सोच से बढ़कर आवाम और इलाके की खिदमत करेंगे। एहलियाने जामपुर ने इस अजीमुशान जलसे को तारीखी जलसा करार दिया। नवाब अली मोहम्मद के नवाई गांव के गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल के टर्मिनल इम्तिहान में पोजीशन लेने वाले तलबा को इनामात दिए गए।
تیسری جماعت سے 5ویں جماعت کی طلبہ انیلا چانڈیو اور دیگر طلبہ کو انعامات ہیڈ ماسٹر ہیبت خان کورکانی، استاد امزا بزار اور دیگر نے دیے۔ اور میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ اس تقریب کا مقصد طلبہ کی حوصلہ افزائی ہے تاکہ طلبہ مستقبل میں مزید محنت سے پڑھ سکیں۔ امیدوار قومی اسمبلی حلقہ 278 محمد ارشد صدیقی ایڈوکیٹ نے ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ 75 سالوں سے سرمایہ دار، صنعتکار، انویسٹرز اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ مشاورت سے قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنے کا اعلان بھرپور تیاری سے کریں گے۔ مشترکہ دوست کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے حلقے کے بنیادی مسائل، تعلیم، صحت، زراعت سمیت دیگر محکمہ جات میں فرض شناس افسران تعینات کرائیں گے۔ شہر میں صفائی کا نظام درست کریں گے۔ قصور کھڈیاں خاص ایس ڈی پی او سٹی سرکل قصور کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ کھڈیاں خاص عابد محمود چینے کی قیادت میں پولیس کا پیشہ ور منشیات فروشوں کے خلاف مسلسل سخت آپریشن جاری ہے۔ بدنام منشیات فروش مزمل اور بابا چرس فروخت کرتے ہوئے 510 گرام چرس جبکہ اشواق 20 لیٹر شراب اور ناظم 20 لیٹر شراب سمیت رنگے ہاتھوں گرفتار ہو گئے۔ ملزمان کے خلاف علیحدہ مقدمات درج جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ پاکستان مسلم لیگ فنکشنل بلوچستان کے صوبائی صدر میر مشرف علی خان کھوسا نے کہا ہے کہ افواج پاکستان کے شہداء کی قربانیاں تاریخ کے سنہرے حروف میں لکھی جائیں گی۔ پاک افواج کی لازوال قربانیوں کی بدولت آج مملکت خداداد کا ہر باسی چین و سکون کی نیند سو رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پاک افواج دنیا کی بہترین فوج ہے۔ پاکستان پر جب کسی دشمن نے بری نظروں سے دیکھا، ان کے خلاف افواج پاکستان کے جوانوں نے ہمت اور حوصلے سے ان کو پسپا کیا ہے۔ دشمن کو منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے۔ پاک افواج دن بھر ملک کی حفاظت اور سلامتی کے لیے کوشاں ہیں۔ حلقہ پی ایس 98 میں پاکستان پیپلز پارٹی ایم پی اے کے امیدوار حاکم علی جسکانی نے اپنے حلقے میں مختلف کمیونٹی کے رہنماؤں سے ملاقاتیں تیز کر دیں۔ مختلف کمیونٹی کی جانب سے حلقے میں کارنر میٹنگز میں شرکت کی۔ کارنر میٹنگ میں پوائنے پر عوام نے پیپلز پارٹی کے امیدوار کا جی اے بلاول بھٹو زرداری کے پرجوش نعروں سے استقبال کیا، جس میں حسین بخش ناریجو اور دیگر گبول برادری نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر حاکم جسکانی حسین بخش ناریجو نے کہا ہے کہ پی ایس 98 کے امیدوار حاکم علی جسکانی نے کہ 40 سال سے اقتدار میں رہنے والی جماعتوں نے کراچی کے عوام کی کوئی خدمت نہیں کی۔ کراچی کے علاقوں میں ترقیاتی کام پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہوئے ہیں۔ اوکاڑہ میں ڈی پی او منصور امان کی ہدایت پر تھانہ کینٹ پولیس کی کارروائی۔ پولیس نے مخبر کی اطلاع پر اڈہ تبروک کے قریب چھاپہ مار کر ایک بدنام زمانہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ مزید دیکھتے ہیں اسکر راجپوت کی اس رپورٹ میں۔ اور ادھر اوکاڑہ سے آپ کو بتائیں کہ ڈی پی او منصور امان کی ہدایت پر تھانہ کینٹ پولیس کی کارروائی۔ پولیس نے مخبر کی اطلاع پر اڈہ تبروک کے قریب چھاپہ مار کر ایک بدنام زمانہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے 5 پیکٹ چرس، 1 پیکٹ ہیروئن بھی برآمد کر لی۔ اس منشیات کی مالیت لاکھوں روپے بتائی جاتی ہے۔ ملزم کی شناخت امین کے نام سے ہوئی۔ اس حوالے سے ڈی پی او منصور امان کا کہنا تھا کہ منشیات فروش معاشرے کے ناسور ہیں، یہ کسی بھی رعایت کے مستحق نہیں، ایسے لوگوں کا ٹھکانہ صرف جیل ہے۔ میں نے اپنی فورس کو واضح طور پر پیغام دیا کہ ایسے درندوں کے خلاف کریک ڈاؤن بلا تفریق جاری رہے گا۔ انسانی جانوں میں زہر گھولنے والے درندے کسی بھی A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔